अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जाबिर बेग। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेग टीवी। प्रियंका कुमारा श्रीलंका का एक शहरी जिसे 2 रोज़ पहले सियालकोट की एक फैक्ट्री के अंदर बेईमाना तरीके से कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या दिल खराश वाक़या था जिसने न सिर्फ पाकिस्तानियों को बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जिसने भी देखा उसको हिला कर रख दिया। पाकिस्तान के अंदर इससे बेशतर भी बहुत सारे ऐसे बेरहमी के अलमनाक वाक़यात हुए। उन वाक़यात को अगर रोक लिया जाता, उसके बाद अगर ऐसे जो वाक़यात पहले हुए उनके बाद अगर सख्त सज़ाएं दी जाती, बर वक्त सज़ाएं दी जाती, तेज़ रफ्तारी से ऐसे वाक़यात के बाद अगर एक्शन लिया जाता, अदालतें एक्शन में आती और मुजरमों को सरेआम सज़ाएं दी जाती, इबरतनाक सज़ाएं दी जाती, तो ऐसे वाक़यात दोबारा से ना होते। लेकिन ये एक ऐसा पर्टिकुलर वाक़या है कि जिसने पाकिस्तानियों की, न सिर्फ पाकिस्तानियों की बल्कि मुसलमानों की, इस्लाम की साख को भी काफ़ी मुतासर किया है पूरी दुनिया के अंदर। जिस तरीके से मज़हब की आड़ लेकर, तौहीने रसालत की आड़ लेकर ये एक वहशत जो है वो पनप रही है, ये आइंदा आने वाली नस्लों को ये लहू लहान कर देगी। ये इसी तरह जो मामलात हैं वो चलते रहेंगे। किसी भी गली के कोने में, किसी भी नुक्कड़ पे कोई भी किसी को भी खड़ा होके तौहीने मज़हब की जो आड़ लेकर या तौहीने रसालत की माज़ल्ला आड़ लेकर किसी को भी वो कत्ल कर सकता है और वो इस चीज़ का क्रेडिट लेने की कोशिश करेगा कि शायद वो दुनिया के अंदर इतनी आसानी से किसी इंसान को मार के जन्नत का हकदार हो जाएगा। लेकिन ये जितने भी मामलात हुए, इन मामलात के ऊपर न सिर्फ आम शहरियों को बल्कि उलमाए कराम को, हुकूमती जो वज़रा हैं, जो लोग हैं, जो हुकूमत है, अपोजिशन की जो जमातें हैं, सियासी जमातें, इन सबको एक पेज पे बैठ के फिल फोर ऐसे मामलात की रोकथाम के लिए बर वक्त इकदाम उठाने जो है वो नागज़ीर हो चुके हैं। वरना जिस तरह के मामलात पिछले चंद सालों में हमने देखे हैं कि छोटी छोटी बातों के ऊपर जो है वो कुफर के फतवे लगने शुरू हो जाते हैं। हर बंदे की अपनी ओपिनियन होती है, हर मामले में अपनी सोच होती है, लेकिन ये एक ब्रेन वॉशिंग है। ये एक ऐसा पॉइंट लोगों के जहनों में गढ़ दिया गया है कि अब कोई भी ज़रा सी बात होती है, अगर उस पर कोई दूसरा बंदा एख्तलाफ करता है तो उस पर कुफर का फतवा लग जाता है। और ये चीज़ें जो है वो पनप रही हैं, बहुत पहले की पनप तो चुकी हैं, लेकिन ये एक तनावर दरख्त बनती जा रही हैं। तो इन चीज़ों को रोकना होगा। हमारे अंदर मजहबी लिहाज से भी बर्दाश्त का मादा बहुत कम है, फ़िरकी लिहाज से भी, मुल्की लिहाज से भी हम लोग जो है वो सुबाइयत के लिहाज से भी, हर तरह से हमारे अंदर जो बर्दाश्त है वो कम होती जा रही है। हम लोग इल्म नहीं रखते, नॉलेज नहीं है, तहकीक नहीं करते, हम लोग दीन को सही तरीके से समझते नहीं हैं। हमने मज़हब को बहुत सख्त बना दिया है, न सिर्फ अपने लिए बल्कि हम उन लोगों के लिए भी एक दहशत और वहशत बन गए हैं कि जो अभी हमारे मज़हब में दाखिल नहीं हुए। हमें इन चीज़ों के ऊपर डीपली इनको सोचना होगा और हमें इनके ऊपर सर्च करने की ज़रूरत है। हमें ख़ुद किताबों को पढ़ने की ज़रूरत है, ना कि सुनी सुनाई बातें। चाहे कोई कितना ही बड़ा आलम क्यों ना हो, उसकी बात पे उस वक़्त तक यकीन ना करें जब तक कि आप ख़ुद अहादीस को या कुरान को पढ़ नहीं लेते, उसका मुतालिया नहीं कर लेते, उसके तर्जमे और तफसीर को समझ नहीं लेते। प्लीज़ मेरी तमाम पाकिस्तानियों से, मुसलमानों से ये गुजारिश है कि खुदा के लिए अपने आका की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आपकी सीरत पाक है उसको पढ़ें, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक़े हसना है उनको पढ़ें कि आपका अखलाक कैसा था, आपका अखलाक गैर जो मज़हब थे, जो मज़हब के जो लोग थे उनके साथ कैसा बर्ताव था, कैसा तरीका था, उनके मतलब क्या अहकामात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए हैं। तो हम उन सारी चीज़ों को छोड़कर हम दूसरे मामलात को लेके इतना जज्बाती हो जाते हैं कि हम लोग कहते हैं कि बस आज ही अपने मुल्क को जला के राख कर दो। जो बंदा हमें
انسانیت کا سبق دینے کی کوشش کرے گا ہم اس کو بھی جلا کے راکھ کر دیں گے. یہ چیزیں دین کے اندر نہیں ہیں. کسی کو بھی مذہب کی توہین برداشت نہیں، کسی کو بھی اپنے نبی کی معاذ اللہ توہین برداشت نہیں ہے. لیکن یہ خیال کریں کہ یہ چیزیں اس کا ناجائز فائدہ دوسرے لوگ بھی جو انتشاری ہیں، جن کا کسی مذہب سے کسی جماعت سے تعلق نہیں بھی ہوگا، وہ بھی اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور اٹھا سکتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں بھی. تو اپنے اندر ایک برداشت پیدا کریں اور اپنے فتووں کو جو ہے وہ ڈسٹ بن میں پھینکیں. کفر کے فتوے جو ہیں وہ یہ آپ کے لیے وبال جان بن جائیں گے، آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے وبال جان بن جائیں گے. تو یہ اس طرح جنت نہیں ملتی کہ آپ کسی انسان کو بغیر تحقیق کے قتل کر دیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہی کیوں نہ ہو. اگر کسی نے غلطی کی، اس نے غلطی کی معافی مانگ لی، تو اس کے بعد یہ گنجائش رہتی نہیں کہ اگر کسی نے ناسمجھی میں کچھ غلطی کر دی تو آپ نے اس کو تلوار نکالی اور اس کا سر کاٹ کے پھینک دیا. آپ نے اس کی معافی، جب پریتکا نے جو غلطی اس سے ہو گئی اس نے اس کی معذرت کر لی، اس کے بعد اتنا بڑا جو ظلم کرنا کوئی بنتا تھا. مجھے بتائیے کہ جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے کیا وہ جنت کے حقدار ہو سکتے ہیں؟ نہیں. کیا اللہ اس چیز کو ہم سب سے زیادہ بہتر نہیں سمجھتا جانتا کہ اس ایک شخص سے نادانستہ طور پہ غلطی ہوئی، اس نے معافی مانگی، اس کے باوجود بھی اس کو قتل کر دیا گیا اور اس برے طریقے سے مارا گیا؟ کیا آپ انسان کہلانے کے لائق ہیں؟ کیا کوئی مذہب آپ کو آن کرنے کے لیے تیار ہوگا؟ دنیا کا کوئی مذہب ایسی وحشت اور درندگی کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ میرا میسج ہے کہ پلیز اپنی اپنی جگہ پہ یہ سوچیں کہ آپ کس مذہب کو، کس دین کو آگے لے کے چل رہے ہیں. یہ جائز ہے؟ یہ بالکل بھی جائز نہیں، ناجائز ہے. اس لیے میں ہمبلی اپنے تمام دوستوں سے، اپنے پاکستانیوں سے، مسلمانوں سے سب سے گزارش کرتا ہوں کہ خدارا ان چیزوں کو صبر و تحمل کے ساتھ، مطالعے کے ساتھ، اپنے علم کے مطابق، نالج کے مطابق خود سے ان کو سمجھنا اور سیکھنا شروع کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیات طیبہ ہے اس کا مطالعہ کریں کہ آپ کتنے حلیم تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے رحیم تھے، کتنی وسیلہ رحمی کرنے والے تھے، معاف کرنے والے تھے. لیکن ہم اس طرف بالکل بھی نہیں آتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ بس اگلے کو مار دو، اس کی گردن سر سے اتار دو، تو پھر ہی یہ جو ہے نا وہ ثواب کا کام ہے، پھر ہی ہم کہیں گے کہ ہم نے دین کے لیے، مذہب کے لیے بڑا اچھا کام کیا. تو ایسے نہیں ہوتا. اپنے ملک کی، اپنے مذہب کی عزت کا خیال کریں اور انسانیت سے پیار کریں. جس نے انسانیت سے پیار کیا وہی اللہ کی نظروں میں محبوب ہوگا. اور میری پھر علماء سے، اساتذہ سے، جو جتنے بھی سیاسی جو لوگ ہیں ان سے گزارش ہے کہ ساری چیزوں کو، فرقوں کو، تفرقوں کے ایک سائڈ پہ رکھیں. پلیز انسانیت کے مذہب کو اجاگر کریں، اس کی روشنی جو ہے وہ دوسروں تک پہنچائیں تاکہ ایسے مزید جو المناک واقعات ہیں ان کو ہونے سے روکا جا سکے. تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.